Osman büyüyor. Harman Kaya Tekfur, Mikhail Koses. Birlik olmazsak yok olacağız. Yerin kaynana toprağından orada. Ay maşallah. Bu uçların kaderi İznik'te yeniden yazılacak. Bakalım yapacağımız bu konuşma bize bereket mi? Yüreği çelik, kanı deli akan. Evladım Orhan. Ay maşallah. कुरलुश उस्मान सीरीज़ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामाईन को हम अपने चैनल प्योर स्टूडियो पर खुश आमदीद कहते हैं। तो नाज़रीन कराम, बहुत ही कीमती मालूमात सीज़न 7 के हवाले से बहुत ही कीमती मालूमात लेकर आपके खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। चूँकि मार्केट में आप सबको पता है कि फ़ेक न्यूज़ फैल रहे हैं। अदाकारों के हवाले से भी कुछ लोग ये कह रहे हैं कि कुरलुश उस्मान सीज़न 7 में ओरहान के साथ साथ अलाउद्दीन का किरदार भी बदला जा रहा है। यानी आप सबको पता है एमरे बे ने सीरीज़ को छोड़ दिया है। कुरलुश उस्मान सीज़न 7 में वो नहीं होगा, कोई और अदाकार होगा। अब सेम खबर ये भी आ रहा है कि सीज़न 7 में अलाउद्दीन अली का किरदार अदा करने वाला अदाकार नहीं होगा। अलाउद्दीन का किरदार भी सीज़न 7 में कोई और निभाएगा। जबकि दूसरी जानिब एमरे बे की इंटरव्यू ने तहलका मचा के रखा है, क्योंकि एमरे बे से एक इंटरव्यू में पूछा गया कि आपने कुरलुश उस्मान को खुद छोड़ा है या फिर कुरलुश उस्मान सीरीज़ ख़त्म हो चुका है, माजरा किया है, या फिर डायरेक्टर के कहने पर आपने सीरीज़ को छोड़ दिया है। जनाब एमरे बे ने कहा कि नहीं, मुझे किसी ने नहीं निकलवाया, ये किरदार ख़त्म हो चुका है। चूँकि तारीख़ में भी ऐसा था कि होलाफेरा और ओरहान अलग हो गए थे अपने वालिदैन से, वो किसी और किले में गए थे, और वैसे भी ये सीरीज़ अब ख़त्म हो चुका है। जी हाँ, एमरे बे ने ये कहा है कि सीरीज़ ख़त्म हो चुका है। ये नहीं कहा कि सीरीज़ ख़त्म हो चुका है, कहा कि ये ख़त्म हो चुका है। अब ये ख़त्म हो चुका है, किसी ने निकलवाया नहीं, ये ख़त्म हो चुका है। अब चूँकि ये ख़त्म हुआ है, इससे मुराद ये है कि अब तो सीरीज़ ख़त्म हो चुका है। मेरे ख्याल में ये सीरीज़ की तरफ इशारा दे रहा है कि सीरीज़ ख़त्म हो चुका है। तो क्या सीज़न 7 बनेगा या फिर नहीं, और इसके मुतल्लिक तुर्क मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, इसके मुतल्लिक कौन कौन से अपडेट है जो फ़िलहाल उरूज और उरूज पर है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको ये भी बताने जा रहे हैं। और इसके अलावा नाज़रीन कराम, चूँकि आप सबको पता है कि फ़ेक न्यूज़ फैलते हैं बड़े तेज़ी से, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि सीज़न 7 में जो है ना वो तुर्गुत नहीं होगा। अगर सीज़न 7 बनेगा तो तुर्गुत नहीं होगा। जो जंगेज़ जोशकन है, इसका मुआहदा सिर्फ 1 या फिर 2 सीज़नों का था। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि 1 सीज़न का ही था, और वो भी दरमियान में आया। जंगेज़ जोशकन के पास इतना टाइम नहीं था। तो क्या वाकई में ये अदाकारी इतना मसरूफ़ है कि इतने मकबूल तरीन सीरीज़ में काम नहीं करना चाहता? क्या वाकई में तुर्गुत का किरदार सीज़न 7 में हमें दोबारा नज़र नहीं आएगा? वो तुर्गुत जो हम सब का फेवरेट था, जिसको लाने के लिए शयाकीनों ने हर किस्म के हड़बे इस्तेमाल किए, यानी तरह तरह के तमनेल लगाते रहे शयाकीन आज तक। तो बुज़दिक मजबूरी में आकर बुज़दिक ने इसकी जो है ना वो एंट्री करवाई। तो क्या सीज़न 7 में तुर्गुत नहीं होगा? आगे चलकर आपको ये भी बताया जाएगा। और इसके अलावा सोफिया के हवाले से आप सबका जो है ना वो क्वेश्चंस है कि सोफिया का अब वो क्या बनेगा, क्या वो सीज़न 7 में होगी या फिर नहीं। वो मुसलमान हो चुकी है। अगर वो सीज़न 7 में ना होती तो मुसलमान होने की उसकी ज़रूरत नहीं थी, तो ओस्मान बे उसका जो है ना वो सर कलम कर सकता था। लेकिन मेरे ख्याल में बुज़दिक सोफिया का किरदार अदा करने वाली अदाकारा से काफ़ी मुतासिर है, और बुज़दिक इसको आखिर तक दिखाना चाहता है। तो क्या अगर सीज़न 7 बनेगा तो सोफिया होगी या फिर नहीं? और इसके अलावा आप सबका बड़ा सवाल, क्या सीज़न 7 में सोफिया और तुर्गुत की शादी दिखा दी जाएगी? ये सवाल भी जो है ना आजकल मार्केट के अंदर काफ़ी उरूज पर है, और तरह तरह के थंबनेल जो है ना वो लगे हुए हमें नज़र आ रहे हैं। लिहाजा ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और साथ में लगे बेल के आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, ताकि आप लोगों को हमारी तमाम आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। जी हाँ नाज़रीन कराम, नोटिफिकेशन को सेलेक्ट कीजिए आल पर, ठीक है। जैसे भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा, फ़ायदा यह होगा कि आपको नोटिफिकेशन बर वक्त मिलेगा। तो चलिए नाज़रीन कराम, हम सबसे पहले बात करेंगे
اورحان کے کردار کے اوپر، علاؤدین کے کردار کے اوپر کہ کیا اورحان کے ساتھ ساتھ اس کا کردار بھی بدلا جا رہا ہے یا پھر نہیں. تو ناظرین کرام اس کے متعلق میں آپ کو کہہ دوں کہ یہ اس اداکار سے ایک انٹرویو میں پوچھا گیا کہ چونکہ آپ اداکار ہو اور ہم نے آج تک آپ کو جانا بھی نہیں یا اب جو ہے نا ہم آپ کو تھوڑا سا جاننے لگے چونکہ آپ قرش عثمان سیریز میں آئے، تو آپ کس ڈرامے میں زیادہ آپ کو کام کرتے ہوئے مزہ آیا اور کس ڈرامے سے آپ متاثر ہو اور کس ڈرامے میں آپ مستقبل میں بھی کام کر سکتے ہو. تو اس اداکار نے کہا کہ ایک ہی ڈرامہ ہے جس نے مجھے مقبول کیا، کام کرتے ہوئے مجھے مزہ آیا اور دنیا کے سامنے میں نے اپنی اداکاری پیش کی اور لوگ میرے فین ہو گئے، اور وہ ہے قرش عثمان سیریز. میں قرش عثمان سیریز کو کبھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گا. ہاں وہ الگ بات ہے اگر ڈائریکٹر مجھے کسی وجہ سے نکالے، کیونکہ ہم اداکار ہم سے بھی غلطی ہو جاتی ہے تو وہ الگ بات ہے، لیکن قرش عثمان سیریز نے ہمیں ایک نام دیا. اب ناظرین کرام اگر سیدھی بات ہو تو یہ اداکار کافی زبردست اداکار ہے، اس کی اداکاری کمال کی ہے، دمال کی ہے، اور لوگ اس کو جو ہے نا پسند کرتے ہیں. لاکھوں کی تعداد میں اس کے جو ہے نا وہ فین ہے، جس طرح کے ایمرے بے کے تھے تو اس کے بھی فین ہے. تو یہ کبھی نہیں جو چھوڑنے والا سیریز کو، اور ڈائریکٹر بھی اس کو کیوں نہیں کرے گا. بھائی اتنا اچھا اداکار ہے تو ڈائریکٹر پاگل توڑی ہے نا کہ وہ اتنا اچھا اداکار کو یوں نکال دے. تو یہ جو خبر ہے یہ بالکل فیک ہے. اب آتے ہیں ترگت اور صوفیہ کی جانب کہ کیا ان دونوں کی شادی ہو پائے گی یا پھر نہیں. تو ناظرین کرام آپ لوگ بھی پاگل ہو، کیونکہ یار آپ خود سوچ سکتے ہو کہ اس وقت تقریباً ترگت کا عمر 110 یا پھر 111 سال ہے. تاریخ کے مطابق اس کے 125 سال عمر تھا، لیکن فی الحال ترگت یار آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ بوڑھا ہے، اور صوفیہ بھی ایسی ہے کہ وہ ایک بازنطینی کمانڈر تھی. بے شک وہ مسلمان ہو گئی ہے، لیکن کائیوں کے دلوں میں اس کے لیے کبھی محبت جو ہے نا وہ نہیں پیدا ہونے والا. ہاں عثمان بھائی اس کے اوپر اتنا رحم کر سکتے ہیں، اپنے قبیلے میں جگہ دے سکتے ہیں، کھانے پینے کو کچھ دے سکتے ہیں، خیمہ دے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اسے پیار کوئی نہیں کرنے والا بھائی، کیونکہ یہ اتنے معصوموں کو جو ہے نا انہوں نے جان لی ہے. تو ترگت بے کے ساتھ تو اس کو بالکل بھی اٹیچ نہ کرے، اور ایسا ہونے بھی نہیں ہونے والا، ایسا ہونے والا بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ ارمان آپ سب کا ادھورا ہی رہے گا. اب آتے ہیں سیزن 7 کے متعلق. تو ناظرین کرام ایمرے بے نے یہ کنفرم خبر ہے، یہ کہا ہے ایمرے بے نے ایک انٹرویو میں کہ یہ ختم ہو چکا ہے. سیریز کے بارے میں اب اشارہ ہے یا پھر کس چیز کے بارے میں؟ تو ناظرین کرام یہ ختم ہو چکا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ کردار ختم ہو چکا ہے. انہوں نے خود کہا کہ بھائی اس دور میں تاریخ کے مطابق خلفاء اور اورحان جو ہے نا عثمان بے سے الگ ہوئے تھے، کسی اور قلعے میں گئے تھے، اور وہ بھی عثمان بے کے حکم پر، اس کے حکم کے مطابق انہوں نے قبیلہ چھوڑ دیا اور کسی اور قلعے چلے گئے. چونکہ اب یہ ختم ہو چکا ہے اور کام کرنے کے لیے فی الحال کچھ ہے نہیں، تو اب اس میں اشارے سے یہ واضح ہو رہا ہے کہ یہ اداکار مستقبل میں دوبارہ قرش عثمان سیریز میں آ سکتا ہے، کیونکہ اس کو نکالا نہیں گیا. کردار فی الحال کے لیے اس سیزن میں ختم ہو چکا تھا، چونکہ یہ دونوں تاریخ کے مطابق گئے تھے، اور اب جب یہ واپس آئیں گے تو میرے خیال میں ایمرے بے ہی واپس آئے گا. اور اگر ایسا ہوا تو کافی اچھی بات ہے، کیونکہ ہم ایمرے بے کو پسند کرتے ہیں، لو ہے ایمرے بے سے. ہے ناظرین کرام ایمرے بے کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا وہ دوبارہ آ سکتا ہے یا پھر نہیں؟ سیزن 7 کے متعلق بھی آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کر دینا ہے. تو ناظرین کرام جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ پیور اسٹوڈیو نیا چینل ہے، سو اس کو سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں پھر اگلی کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.